जिन दिनों मेरा मंगेतर एक अदारे में टेक्निकल डिप्लोमा कर रहा था, इनकी मुलाकात एक नौजवान रशीद से हुई। वो बीएफए के बाद यहाँ डिप्लोमा के लिए 2 साल का कोर्स करने आया था। दोनों ने एक साथ कोर्स मुकम्मल किया और डिप्लोमा लेने के बाद मुलाजमत की कोशिशें की। साथ ही उन्हें कराची की एक मिल में मुलाजमत मिल गई। 1 साल मुलाजमत पूरी करने के बाद मेरे मंगेतर शमशाद ने छुट्टी ली और सरगोदा आ गए। मेरी इनसे शादी हो गई। छुट्टी गुजारने के बाद ये मुझे साथ लेकर कराची आ गए। शमशाद ने जो मकान शादी से कबल कराची में हासिल किया वो साइट एरिया में था। इनको मिल आने जाने की सहूलत हो गई थी। मकान 2 बेडरूम और 1 हाल पर मुश्तमिल था, जिसको बतौर ड्राइंग रूम इस्तेमाल किया जा सकता था। आगे सहन था। देहाती तर्ज का बना हुआ ये मकान मेरे हामंद को इसलिए पसंद आया कि एक तो ये कदरे कुशादा था, फिर इसमें मेहमानों को ठहराने की गुंजाइश थी। चूंकि ग्राउंड फ्लोर पर ही बना हुआ था, इसलिए मकान की छत भी हमारे तसर्रुफ में थी। ये मकान हमारी ज़रूरियात से ज़्यादा था, ताहम खुली हवा और धूप घर में आती थी। इसी वजह से उन्होंने थोड़ा सा किराया ज़्यादा होने के बावजूद इसे ले लिया था। किराए की वजह से कुछ पैसे ससुर साहब को हम बेच दिया करते थे। हम नए दुल्हा दुल्हन थे, एक पल भी जुदा रहना न चाहते थे। मैं यहाँ आकर खुश थी, ताहम जब ये मिल चले जाते मुझको दिन भर की तन्हाई का सामना करना पड़ता था। घर की सफाई सुथराई दिगर घरेलू कामों में खुद को मसरूफ कर लेती। आस पास कोई मकान इतना करीब ना था कि किसी के यहाँ आना जाना होता। मकानात कुछ फासले पर बने हुए थे और हमारे घर के इर्द गिर्द प्लाट खाली थे। ये मकान दिगर आबादी से कटा हुआ लगता था। दिन की तन्हाई को खुशी से बर्दाश्त कर रही थी, क्योंकि अपने हामन से मोहब्बत करती थी। इनकी मोहब्बत में मसरत महसूस करती थी। एक रोज शमशाद घर आए तो बोले, मेरे दोस्त रशीद की शादी हो गई है, बीवी को साथ रखना चाहता है, लेकिन यहाँ इसके पास रहाइश का बंदोबस्त नहीं है। फिलहाल अपने एक दफ्तर के साथी के पास ठहरा हुआ है, जो एक कमरे में गुजारा करता है। अगर तुम्हारी सलाह हो तो मैं इसे आधा मकान रहाइश के लिए ऑफर कर दूं। इस तरह किराया भी आधा आधा कर लेंगे और तुम तन्हाई से भी निजात पा लोगी। मैंने बाहुशी ये बात मान ली। चाहती थी कि कोई और फैमिली हमारे साथ रहे। बेशक इन दिनों कराची अमन का गहवारा था, ताहम हर जगह ही हवा अमन हो, अकेले घर में रहने से औरत को डर तो लगता ही है। कुछ दिनों बाद रशीद भाई अपने गांव चले गए और बीवी को ले आए, जिसका नाम सकीना था। ये नई नवेली दुल्हन थी। हाथों में सुहाग मेहंदी अभी तक लगी थी। बहुत खूबसूरत 9 उम्र लड़की थी, हंसमुख, मिलनसार और कामकाज में फुर्तीली। मेरी इसके साथ पहले ही रोज बन गई। सुबह हमारे मर्द काम पर चले जाते और सकीना मेरे पास आ जाती। हम बातें करते करते मिलजुल कर मिनटों में काम कर लिया करते थे। मेरा वक्त अच्छा गुजर जाता। वो भी खुश थी कि आधा घर रहने को मिल गया है। सहन एक ही था, लेकिन कमरा और एक गुसलखाना इनके इस्तेमाल में था। किचन हम दोनों मुश्तरका इस्तेमाल करते थे। एक गुसलखाना सहन में, दूसरा छत पर था। यूं 2 फैमिलीज का आसानी गुजारा हो रहा था। वो अच्छी आदत की मालिक थी, सादा फितरत थी, मेरा अदब करती थी। मुझे इसने कभी शिकायत का मौका ना दिया, बल्कि मेरे कामों में हाथ बटा देती थी। हमारा रिश्ता बहनों जैसा बन गया। इस पर हमारे हामद भी खुश थे। वो तो अरसा पहले से दोस्त थे, तालब इल्मी के जमाने से, और अब हम सहेलियां बन गई थी। एक फैमिली की मानिंद हो गए थे। परदेश में जो तन्हाई का एहसास होता है वो जाता रहा। शहर को भी जाते तो इकट्ठे, वरना मजा ना आता। कराची आए 3 माह गुजरे थे कि सकीना को एहसास हो गया कि वो उम्मीद से है। इसने मुझे बताया कि कुछ खाने को जी नहीं चाहता और काम करने से चक्कर आते हैं। मैं इसे करीबी क्लिनिक ले गई। डॉक्टर ने बता दिया कि ये उम्मीद से है। कुछ ताकत की दवाएं भी लिख दी। ये खुशखबरी सुनकर रशीद भाई बहुत खुश हुए। 4 माह और गुजर गए। एक दिन उन्होंने छुट्टी ली और बीवी को गांव इसकी वालदा के पास छोड़ने चले गए। क्योंकि जचकी के दिन करीब थे, अब सकीना को खुसूसी देखभाल की जरूरत थी। दिन गुजरते देर नहीं लगती। वो दिन भी आ गया जब सकीना के घर वालों की तरफ से रशीद को एक नन्ही बच्ची की पैदाइश की नवीद मिली। वो बहुत खुश हुए और फौरन छुट्टी की दरख्वास्त देकर तैयारी बांध ली। गांव में 3 दिन रहकर ये वापस आ गए, क्योंकि सकीना अभी साथ आने की हालत में ना थी। मुझे बताया कि मेरी बच्ची बहुत प्यारी है, नन्ही मुन्नी परी है।
1 माह गुजर जाए तो बीवी और बच्ची को ले आऊंगा। अब इस शख्स का दिल बीवी और बच्ची के बगैर नहीं लगता था। जल्द अज जल्द इनको लाना चाहता था। मैं शाम को खाना बनाती। जब दोनों ऑफिस से लौटते, मेरे शोहर इनको भी साथ खाने पर बिठा लेते। नाश्ता भी साथ करके जाते। मगर अपने घर का सुख मर्द एक बार देख ले तो बीवी के बगैर इसका दिल नहीं लगता। एक दिन इनके साले का हाथ आया कि आकर अपनी बीवी और बच्ची को ले जाओ। रशीद ने छुट्टी ली और गांव चला गया। इत्तेफाक के वहां पंचायत किसी झगड़े का फैसला करने को बैठी तो झगड़े में रशीद के बड़े साले को भी मुलव्वस किया गया। वो इस कठ में गया हुआ था। सास ने रशीद भाई से कहा कि जाकर पंचायत में देखो क्या हो रहा है। वो वहां गया तो कुछ लोग इसके साले रब नवाज को झगड़े का सरगुना करार दे रहे थे कि इस शख्स के उकसाने पर फसाद बढ़ा और हाथापाई में फरीकीन जख्मी हो गए। अगर ये वहां ना होता तो अमन पसंद इनमें सुलह सफाई कराने में कामयाब हो जाते। जब दीगर लोगों ने भी गवाही दी कि रब नवाज फसाद को हवा देने का जिम्मेदार है, तो गांव के सरदार ने रशीद को मुखातब करके कहा कि भाई तुम तो पढ़े लिखे आदमी हो, तुम ही बताओ तुम्हारी क्या राय है। रशीद काफी लोगों के दलाइल और गवाही सुनकर इस नतीजे पर पहुंच चुका था कि इसके साले का भी कसूर है। इसने कहा कि मेरी ये सलाह है कि रब नवाज भाई मुतासरीन से माफी मांग लें। मुझे यकीन है वो इनको माफ कर देंगे। अगर वो माफी कबूल ना करें तो फिर बेशक आप लोग जो भी फैसला करें। इस वक्त रशीद के साले को बहनोई की ये बात बहुत बुरी लगी और इसने यही जाना कि रशीद ने साफ गोई से काम लेकर इसकी खुलम खुला मुखालफत की है। बीवी के बड़े भाई ने बुग़्ज़ दिल में पाल लिया। रशीद बीवी के मेके इसको लेने गया तो किसी ने इसे मुंह न लगाया। बीवी ने भी कहा कि बड़े भाई इजाजत देंगे तो आपके साथ जा सकती हूँ, वरना नहीं। ये बुरा सा मुंह लेकर आ गए। चंद दिन की छुट्टियां थी। रशीद की परेशानी काबिले दीद थी। इसे वापस भी जाना था। वो तो खास तौर पर आया ही गांव अपनी बीवी और बच्चों को लेने के लिए था। इसी सोच में अपनी वालदा के घर फिक्रमंद बैठा हुआ था कि अचानक दरवाजा खुला और सकीना अंदर आ गई। शोहर और सास खुश हो गए। वो समझे कि बड़ा भाई आने न दे रहा था तो खुद ही आ गई है। अभी कोई बात करना चाहिए कि इसने अजहुद कहा, मेरे बड़े भाई से माफी मांगो, वरना ये लो अपनी बच्ची खुद संभालो। ये कहकर बच्ची को चारपाई पर डालकर वापस चली गई। रशीद की छुट्टी खत्म होने वाली थी। 1-2 दिन में ये मामला ना सुलझ सका तो वो कराची आ गया और बच्ची को दादी ने अपनी गोद में भर लिया। इसके बाद वो कई बार गांव गया कि शायद बीवी या साले को अकल आ जाए और वो सकीना को घर लाने में कामयाब हो जाए, लेकिन हर बार उन्होंने दरवाजे से ही दुत्कार दिया। इधर ज्यादा छुट्टियां लेने से चार्जशीट मिल गई, उधर से परेशान के मुलाजमत न चली जाए। दूसरी तरफ बीवी और बच्ची से जुदाई। रशीद भाई बिल्कुल नडाल थे। मैं और मेरा हामद हौसला बढ़ाते थे। बिलाहर इसके वालिद को नोटिस मिल गया कि दूध पीती बच्ची को माँ से छीन कर ले गए हैं। उन्होंने बेटे को फोन किया। रशीद तलीम याफ्ता थे। बात को बढ़ाने की बजाय गांव जाकर बच्ची को इसके मामा नानी के हवाले कर दिया। कुछ दिन गुजरे कि रब नवाज दोबारा बच्ची को लेकर रशीद की वालदा के पास आया और कहा, बच्ची का खर्चा हम क्यों उठाएं, पकड़ो अपनी नस्ल को और खुद पालो। सकीना की सास बहुत परेशान थी। बेटे को बार बार कराची फोन कराती। इधर रशीद भाई को छुट्टी ना मिलती थी। बिलाहर यूं ही 2 साल गुजर गए। आहर मेरे हमद साथ गए। सकीना के भाई और वालदा से बात की। तब उन्होंने कहा कि हमारी लड़की को ये आज़ाद कर दे, हम बच्ची आपको सौंपते हैं और कभी इसको लेने नहीं आएंगे। मेरे शोहर ने इनसे स्टाम्प पेपर पर तहरीर लिखवा ली और रशीद ने सकीना को आज़ाद कर दिया। कहने को बच्ची लेकर तलाक तो दे दी, मगर बीवी से मोहब्बत बहुत थी। वो निडाल और सदमे में थे। हमने सहारा दिया, समझाया कि जब इन लोगों का मंशा ही लड़की को बसाना नहीं है तो तुम कैसे जबरदस्ती बसा पाओगे। अगर बीवी को तुम्हारा ख्याल होता तो बच्ची को दादी के सुपुर्द करने की बजाय खुद तुम्हारे पास आ जाती। तुम में कुछ कमी नहीं, किसी और घराने में अच्छी लड़की मिल जाएगी। दूसरी शादी तो तुम्हारे लिए कोई मसला नहीं है, जबकि बेटी तुम्हारी अपनी वालदा की गोद में पल रही है। रशीद की वालदा ने बहुत चाहा कि वो दोबारा शादी कर ले, लेकिन इसका दिल अब गांव वालों से खट्टा हो चुका था। इसने गांव में शादी करने से इनकार कर दिया। एक दिन इसकी वालदा का फोन आया कि तुम्हारी साबका बीवी की दोबारा शादी हो रही है और बारात दूर से आएगी, वो शहर में ब्याह कर जा रही है।
یہ خبر بھی افسوس کا باعث تھی، لیکن افسوس کے سوا کیا چارہ تھا کہ اس کی بچی کی ماں نے خود طلاق کا مطالبہ کیا تھا، کیونکہ وہ تو کئی بار منانے جا چکا تھا۔ سکینہ یہی کہتی تھی، بڑے بھائی نہیں مانتے، میں کیا کروں؟ ان کی اجازت کے بغیر تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی۔ طلاق بھی اس کے بھائیوں نے ہی طلب کی تھی، جبکہ وہ اس امر پر آمادہ نہ تھے۔ ان کو تو سکینہ سے والہانہ محبت تھی، شاید کہ سکینہ کو نہیں تھی، جبکہ اپنی ننھی بچی کی بھی قربانی بھائیوں کی خاطر دے دی تھی۔ سکینہ کی بارات دھوم دھام سے آ گئی۔ گاؤں کے ہر شخص کو تعجب یوں تھا کہ گاؤں میں عورت کا دوسری بار نکاح تو ریت ہے کہ سادگی سے ہوتا ہے، پھر یہ دھوم دھام کیسی؟ سکینہ کنواری لڑکی کی طرح بیاہی جا رہی تھی۔ بہرحال گاؤں کے چند بدہواؤں نے دلہا والوں کے کانوں میں یہ پھونک دیا کہ اتنی دھوم دھام نہ کرو، سکینہ مطلقہ ہے اور ایک بچی کی ماں ہے، اس کے سابقہ سسرال کا گھر بھی نزدیک ہی ہے، ان لوگوں کا لحاظ کرنا چاہیے۔ گاؤں کے اپنے ریت رواج ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کا لحاظ بھی رکھتے ہیں اور رواجوں کی روگردانی سے برہم بھی ہو جاتے ہیں۔ بارات لانے والوں نے ڈول ڈمکا تو روک دیا، لیکن وہ سکتے میں آ گئے، کیونکہ ان کا لڑکا کنوارا تھا اور لڑکی کے بھائیوں نے بھی ان کو یہی برابر کرایا تھا کہ سکینہ ایک بن بیاہی لڑکی ہے۔ بارات لوٹ جانے سے قبل معاملہ سنجیدہ دیکھ کر کچھ صلح جو شریف طنیت بزرگ آگے بڑھے۔ انہوں نے لڑکے والوں کو سمجھا بجھا کر معاملے کو سنبھال لیا اور عزت سے سکینہ کی رخصتی کا ماحول بنا دیا۔ وہ تو رخصت ہو گئی، مگر گاؤں کے لوگوں کو رب نواز اور اس کے بھائیوں کے جھوٹ پر غصہ تھا۔ یہ اس کے مخالف لوگ تھے، ہر حال میں ان کے جھوٹ کا پول کھولنا چاہتے تھے۔ ان کے پیٹ میں مروڑیں اٹھ رہی تھی کہ متعلقہ سکینہ کو کنواری بتا کر اس کے میکے والوں نے بیاہ لے جانے والوں کی آنکھوں میں دھول کیوں جھونکی ہے۔ سکینہ کے سسرال دور شہر میں تھے، ورنہ شاید ان لوگوں کا وار چل جاتا۔ وقت گزرنے کے ساتھ بات ٹھنڈی پڑ گئی اور پھر لوگ اس امر کو بھول بھال گئے۔ 2 ماہ تک اس کے بھائی بہن کو لینے نہ گئے تاکہ مخالف گاؤں والوں کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے۔ 2 ماہ بعد وہ پہلی بار بہن کو لینے گئے۔ جب وہ 15 دن بعد میکے میں رہ کر سسرال جانے لگی تو اس کے بد فطرت بڑے بھائی رب نواز نے کہا، بہن دور کا معاملہ ہے، ہم ہر وقت تو تمہاری خبر نہیں رکھ سکتے اور یہ غیر لوگ ہیں، بہتر ہے اپنا زیور جو پہن کر آئی ہو یہیں رکھ جاؤ، تمہاری امانت ہے، ان لوگوں میں رچ بس جاؤ، 1-2 بچے ہو جائیں تو زیور بے شک لے جانا۔ بہن بیچاری نے تو بڑے بھائیوں کی ذہنی غلامی میں پرورش پائی تھی، اس نے زیور اتار کر بھائی کے حوالے کر دیے۔ سسرال میں ایک روز کسی رشتہ دار کی شادی میں جانا تھا۔ ساس نے کہا، سکینہ وہ تمہارا زیور کدھر ہے؟ اس دن کے لیے زیور بنواتے ہیں کہ شادی بیاہ اور خوشیوں کی تقریبات میں پہنا جائے، تم سہاگن ہو، چوڑیاں لاکٹ لونگ بندے ہر شے ہی اتار کر رکھ دی ہے، آج سارا زیور پہن کر شادی میں جانا ہوگا۔ تب سکینہ کو بتانا پڑا کہ وہ تو بڑے بھائی کے پاس امانت رکھا ہوا ہے۔ ساس نے اپنے شوہر اور بیٹوں کو مطلع کیا اور سب نے کہا کہ اب جانا تو میکے سے اپنا تمام زیور لے آنا، یہ کیا تک بنتی ہے کہ زیور میکے میں رکھوا دیا ہے۔ بہرحال انہوں نے بہو پر زیادہ سختی نہیں کی، بس ایک موقع دیا کہ اس بار جائے گی تو لے آئے گی۔ سکینہ نے بھی یقین دلایا کہ ہاں لے آؤں گی۔ ساس نے اس کو اپنا زیور پہنا دیا اور شادی میں لے گئی۔ وہ میکے آئی، بھائی اور باوا سے زیورات کا تقاضا کیا۔ اب رب نواز نے جواب دیا کہ ہم تیرا زیور کھا نہیں جائیں گے، بس ذرا ان لوگوں کو دبکانے کو رکھا ہے کہ تم سے بدسلوکی کرتے وقت کچھ سوچیں اور دبے رہیں۔ وہ بولی، بھائی ابھی تک تو انہوں نے مجھ سے بدسلوکی نہیں کی ہے، وہ ٹھیک لوگ ہیں، اب کیوں کرنے لگے؟ یہ تو تم ایسا ہی کہہ رہی ہو، میں جانتا ہوں، تاکہ میں تم کو زیور حوالے کر دوں۔ اگر نہیں کرتے بدسلوکی تو آئندہ کی کیا ضمانت ہے کہ نہیں کریں گے؟ ذرا سا اور مجھے ان کو دیکھ کر پرکھ لینے دو۔ یہ عجب بات تھی، ادھر وہ بھائی کو نہ سمجھ سکتی تھی، ادھر سسرال والوں کو کیوں کر سمجھاتی، وہ بہت پریشان تھی۔ جب واپس سسرال گئی، ساس نے سوال کیا، کیا زیور لے آئی ہو؟ وہ بولی، بھائی نے کہا ہے کہ دوسری بار آؤ گی تب دے دوں گا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تمہارا بھائی مجھے تو بد نیت آدمی لگتا ہے، ورنہ اس طرح اسے بہن کے زیور رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس بات کی کوئی تک نہیں بنتی، زیور تو ہم نے شادی پر تم کو پہنائے تھے، تمہارے میکے کے نہیں تھے جو وہ دبائے بیٹھا ہے۔ اس دفعہ حوصلے سے کام لیا ہے، آئندہ زیور نہ لائی تو یاد رکھنا کہ تمہاری اس گھر میں جگہ نہ ہوگی۔ سال بھر تک وہ میکے نہ گئی کہ جاؤں گی تو بھائی کوئی تنازع کھڑا کر دے گا۔
پھر واپس کس منہ سے سسرال آ پاؤں گی؟ پہلے ہی ایک گھر اجڑا تھا، بچی جدا ہو گئی، بھائی نے جھوٹ بول کر غیر شادی شدہ بتا کر دوبارہ شادی کرائی۔ ان لوگوں کو یہ بھی علم نہیں کہ ایک بچی بھی ہے، اس ڈر سے اپنے جگر کے ٹکڑے سے نہ ملتی کہ پھر سسرال والوں کو کان ہو جائیں گے اور وہ ان کی نظروں میں ذلیل ہو جائے گی۔ بیچاری سکینہ کے دوسرے شوہر سے اولاد بھی نہ ہوئی تھی، وہ بیٹی کو یاد کر کے اندر اندر کڑتی تھی، اوپر سے رب نواز نے زیور چھین کر گویا اسے بے موت ہی مار ڈالا۔ ماں بہت بیمار ہو گئی، اس نے فون کرایا کہ آ کر منہ دیکھ جاؤ۔ اس کی ساس سے بھی کہا کہ سکینہ کو بھیج دیں، میں قریب المرگ ہوں۔ اس نے ترس کھا کر بہو کو میکے جانے کا انتظام کرا دیا، لیکن تاکید کی کہ اس بار زیور لے کر آنا۔ ماں کی وفات ہو گئی، وہ ایک ماہ میکے رہی، بھائی سے منتیں کرتی تھی کہ زیور دے دو، یہ میری سسرال کے ہیں، لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوا، کہنے لگا کہ تم جاؤ، میں چند دن بعد آ کر خود تمہاری ساس کے ہاتھ میں دوں گا تاکہ تسلی رہے کہ زیور دے دیے ہیں۔ ایسے تو تم سے زیور لے کر بہتان بازی بھی کر سکتے ہیں کہ تم نے زیور نہیں دیے، دوبارہ مطالبہ کر دیا تو ہم کہاں سے بھریں گے؟ سچ ہے کہ بد نیت آدمی بد نیت ہی ہوتا ہے، کسی کے وہم و گمان میں بھی وہ بات نہ تھی جو کہ رب نواز کے اندیشوں میں تھی۔ وہ جان بوجھ کر بد نیت ہو گیا تھا کیونکہ بد فطرت تھا۔ سکینہ ایک ایسے امتحان میں آ گئی کہ جیتے بنتی تھی نہ مرتے، میکے کب تک بیٹھی رہتی؟ دیور لینے آ گیا، وہ جانے کو تیار ہو گئی، لیکن یہی خوف دامنے گیر تھا کہ گھر پہنچ کر ساس کو کیا جواب دے گی جو اس کے ساتھ حسن سلوک سے رہتی ہے۔ خاوند سے بھی کوئی تکلیف نہ تھی، ناحق ہی بھائی نے اس کو آزمائش میں ڈالا تھا۔ وہ عورتوں کے ڈبے میں ریل کی کھڑکی کے پاس سوچوں میں گم بیٹھی تھی اور دیور مردانہ ڈبے میں سوار تھا۔ سفر گزر چکا تھا اور جوں جوں اسٹیشن قریب آ رہا تھا اس کا دل عجیب سے وسوسوں میں ڈوبتا جاتا تھا۔ ایک اسٹیشن رہ گیا تھا، گاڑی رکی تو وہ کچھ دیر تک سوچوں میں غرق رہی۔ دیور نے کھڑکی کے پاس آ کر پوچھا، بھابھی کچھ کھانے پینے کو چاہیے؟ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ واپس اپنے ڈبے میں چلا گیا تو سکینہ سیٹ سے اٹھ کر دروازے تک آ گئی اور پھر ریل سے اتر گئی۔ تبھی ریل گاڑی نے سیٹی بجائی، تیزی سے سکینہ پٹری کی طرف بھاگی اور ریل چلنے سے 2-3 سیکنڈ پہلے وہ پٹری پر دوڑنے لگی۔ اتنے میں رینگتی ہوئی ریل نے رفتار پکڑ لی اور سکینہ اس کے پہیوں میں گھسیٹتی ہوئی لہو لہان ہو گئی۔ ذرا آگے جا کر ڈرائیور نے رفتار دھیمی کی، گاڑی رک گئی۔ پہیوں نے سکینہ کو کب ثابت و سالم رہنے دیا تھا؟ لہو سے بڑے ٹکڑے پٹری کے دونوں اطراف پڑے تھے۔ دیور جب ٹھہری ہوئی ٹرین کی کھڑکی کے پاس آیا، سکینہ کے قریب بیٹھی عورت نے اسے بتا دیا کہ تمہاری بھابھی میرے سامنے ہی اتری تھی، پھر ریل کی پٹری کی طرف بھاگنے لگی۔ شور مچ گیا۔ دیور نے جا کر بھابھی کے مسخ شدہ چہرے سے اسے پہچان لیا۔ یوں یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح 400 پھیل گئی کہ ایک عورت نے چلتی ریل کے نیچے آ کر خودکشی کر لی۔ شاید کہ اس کا ذہنی توازن خراب تھا۔ سسرال والوں نے آدھی ادھوری لاش وصول کی اور سکینہ کے میکے فون کر کے حال بتا دیا۔ گاؤں میں کہرام مچ گیا۔ رشید کی والدہ اس کی میت پر گئی، بچی بھی انگلی پکڑے ساتھ تھی، مگر اس معصوم کو کیا خبر کہ چارپائی پر جو عورت چادر اوڑھے لیٹی ہے وہی اس کی ماں ہے۔ رشید کی والدہ نے جب یہ احوال فون پر بیٹے کو بتایا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ آج ہم کو پتہ چلا کہ بھائی رشید اپنی سابقہ بیوی سے کس قدر محبت کرتے تھے۔ وہ حالے دل کسی پر ظاہر نہ کرتے تھے، لیکن دل وہ مسکن ہے، ایک بار کوئی اگر اس پر قبضہ کر لے تو پھر کبھی وہ اس سے دستبردار نہیں ہوتا۔ سکینہ نے بھی رشید کے دل پر ایسا قبضہ کیا تھا کہ وہ تو اس دنیا سے بھی چلی گئی، مگر اس کی یاد آج بھی ان کو بے چین کر دیتی ہے۔